لیکن हल्के की आवाज़ आपने देख ली, कारकुनों का रद्द अमल आपने देख लिया। मैं अपने कारकुनों की उनकी राय का एहतराम करता हूँ और उनकी राय के एहतराम में इंशाल्लाह अपनी पॉलिसी हम दे रहे हैं कि इंशाल्लाह हम खान के विजन के पुजारी हैं और खान के विजन के मुताबिक हम एहतजाज और अपना ये हक रखते हैं कि हम इस गैर मुनसिफाना फैसले को तस्लीम नहीं करते और इसके लिए एहतजाज का आखिरी रास्ता भी है इंशाल्लाह। मैं मलिक साहब भी आपको उम्मीद है कि ये जो फैसले अभी टिकटों के हुए हैं इन पे मज़ीद जो है कोई इसमें कोई नया फैसला आ सकता है, ये टिकट रिवर्स भी जा सकते हैं, कुछ तरह का बिल्कुल हो सकते हैं। ऐसा माजी में बेशुमार हो चुका है, बेशुमार जगहों पे हो चुका है ऐसा, जहाँ पे लोगों के तहफ़्ज़ात थे, जहाँ पे ज़मीनी हक़ाइक़ के मुनाफी टिकट जारी हुए वो टिकट रिवर्स भी हुए हैं। और ये लोग जो है ये मेरे साथ बेलोस लोग खड़े हैं, मैं इनकी तफ़्ज़, इनकी आरा और इनकी जो आवाज़ बना हूँ उसका इजहार करते हुए और उसको कैरी ऑन करते हुए इंशाल्लाह एहतजाज के आखिरी लेवल तक अच्छा मलिक साहब, बात इस है कि कुछ चंद माह पहले आप जो है ना मलिक यूसुफ साहब शामिल हुए थे पीटीआई में, आपने कहा था कि वो राजमहल में आ रहे हैं। आपने जो है ना एका करके जितने भी उम्मीदवार हैं जिसमें आप बैरिस्टर इसरार और इलियास अजीज़, मल ज़फ़र साहब, आपने कहा था कि हम में से अगर किसी को भी टिकट मिला तो हम जो है ना उसको कबूल करेंगे। तो क्या बात है उसी एके में से मलिक ज़फ़र साहब को टिकट मिला और आज आपने बगावत का ऐलान किया है कि हम जो है ना ये पार्टी मेरिट के ख़िलाफ़ है, हम इसके भरपूर जो है ना कैंपेन करेंगे, इसकी क्या वजह है? बिल्कुल, हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और वो रिकॉर्ड पे है। हमने ये कहा था कि अगर पार्टी टिकट मेरिट पे जारी करेगी, हमने वहाँ पे मेरिट का जिक्र किया था कि मेरिट पे टिकट होना चाहिए। आप हल्के की आवाज़ पहचान लें, आप सर्वे करवा लें, आप देख लें कि लोग हल्के की आवाज़ क्या कह रही है, हल्के के लोग क्या कह रहे हैं। तो ये उनकी मेरी 10 साल जिद्दोजहद जो चीज़ मुझे 10 साल पहले समझ आ गई थी और एक बंदे को 6 महीने पहले उसकी समझ आई है, तो वो मुझसे आगे कैसे निकल सकता है। मुझे खान का नजरिया 10 साल पहले समझ आ गया और 6 महीने या 2 महीने पहले। इत्तेहाद और एका किधर गया, ये भी तो है ना। हमने ये कहा कि मेरिट पे होना चाहिए फैसला, हमारा ये तफजात है और कारकुनों का आपकी राय सुनी आपने कि मेरिट के अगेंस्ट फैसला है। अब आपका अगला क्या लाए अमल है? हम इसके लिए आपको बताया, साथियों से मशवरा करके इंशाल्लाह बनीगाला की तरफ मार्च का इंशाल्लाह हमने प्लान बनाया है। इंशाल्लाह उसके पे हम यानी आप जो अफवाहें चल रही हैं कि आप आज़ाद लड़ सकते हैं, वो इन पर कोई सदाकत नहीं है। देखें, पार्टी के साथ मेरी एफिलिएशन उसी तरह कायम दायम है। मेरी पार्टी मेरा घर है, मेरे रूह में बसती है। मैं उसके लिए पार्टी के खिलाफ हमारा कोई एक्शन नहीं है, लेकिन हक लेने के लिए ये खान ने हमें सिखाया, हम उस खान के फार्मूले पे नजरिए पे चल रहे हैं। आप एहतजाज करेंगे वहाँ पे भी जाके, अगर कोई इस तरह की बात नहीं बनती है, टिकट नहीं मिल पाता है, तो फिर क्या आप करेंगे? पार्टी छोड़ देंगे? फिर हम मशावरती मीटिंग करेंगे, फिर कारकुनों साथियों दोस्तों से मशवरा, क्योंकि सियासत जो आती है वो आप वन मैन शो नहीं होता, वो अपने कारकुनान साथियों के साथ मशावरती अमल के साथ होती है। तो हम मशावरती अमल करेंगे, फिर इसके बाद इंशाल्लाह वहाँ से वापस आके फिर मशावरती मीटिंग कॉल कर सकते हैं और फिर हम अगला लाएंगे। बाकी जो उम्मीदवार हैं पीटीआई के 3-4 उम्मीदवार हैं, वो आपके साथ आज इस एहतजाज में क्यों नहीं खड़े? अगर ये मेरिट की टिकटों की जो गैर मुसावी तकसीम है इसमें वो आज आपके साथ क्यों खड़े नहीं? देखें जी, मैं अपने जो मेरे साथी, मैं 10 साल पुराना कारकुन हूँ पार्टी का, तो मैं समझता हूँ कि अगर उन्हें आना होता तो मैं कभी उनको ना कहता कि आप क्यों आए, लेकिन मैंने इनवाइट भी नहीं किया शायद, तो वो नहीं आए। वो शायद अपनी जगह पे रद्द अमल देंगे और उनका भी हक है, बेसिक फंडामेंटल राइट है उनका कि वो तो क्या आप आज़ाद इलेक्शन लड़ने के बारे में भी सोच नहीं? मैंने ऐसा, पार्टी मेरी जो है मेरी रूह में है, पीटीआई तहरीक इंसाफ। मलिक नवाज साहब से आपकी जो गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात हुई है, क्या इसमें कुछ ज़ाकत है? मलिक नवाज साहब हमारे घर के पास जनाजा पढ़ने के लिए आए थे और कोई ऐसी हमारी बात नहीं हुई। वैसे वो हमारे घर पे आए, हमारे घर पे गाड़ी खड़ी करके गए, वापस आए तो हमारी मुलाकात हुई है। इसमें कोई ऐसी क्या पार्टी को क्या पैगाम देंगे? पैगाम यह है कि पार्टी ने हमें जिस जो 10-20 साल खान साहब की जिद्दोजहद है, 26-25 साल जिद्दोजहद है, उसमें यही है कि आप हक के लिए डट जाएं, मेरिट के ख़िलाफ़ आप उसके लिए स्टैंड लें। तो मैं खान का एक सिपाही हूँ और मैं उसी जो खान की तरबियत है उसका अमली मुजाहरा करते हुए एहतजाज का ऐलान करता हूँ और इसके जो करप्ट प्रैक्टिसेस हैं, जो हमारे मेरिट के अगेंस्ट डिसीजन है, उसके खिलाफ खड़ा हूँ। बनीगाला आप कब तक जा सकते हैं? ये हम लाएमल तय करेंगे, मशावरत करेंगे अपने जो हमारे। बनीगाला आप अकेले जाना चाह रहे हैं या आज़ाद कश्मीर के दिगर उम्मीदवार जो एहतजाज कर रहे हैं वो भी आपके साथ शामिल? उनके साथ हम कंसल्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरी कोशिश होगी कि मेरे पास कारकुनान की इतनी तादाद है कि हम अपना अकेला एहतजाज कर सकते हैं। मैं हो सकता है कि अकेले एहतजाज की कॉल दूँ इंशाल्लाह, लेकिन हम दूसरों के साथ भी ऑप्शन खुला रखते हैं, उनके साथ मुलाकात भी कर सकते हैं। पार्टी फोरम पे आपने सदर साहब से टिकटों की तकसीम के बाद कोई बात की है इस हवाले से कि आपको टिकट नहीं मिला, आपकी यहाँ पे वर्क था, आपकी तमाम पर स्ट्रगल थी? देखें, ऐलान से पहले तो 12 मीटिंग्स हुई हैं और 12 मुझे पूरी उम्मीद ही था कि मैं ये समझ रहा था कि टिकट किसी के पास जा ही नहीं सकता, बल्कि मेरा दावा था कि टिकट हल्के में ढूंढ के मुझे दिया जाना चाहिए।
جو میرا کام تھا، چونکہ میں نے کوئی کارکن کے طور پہ کام نہیں کیا، میں نے بطور ایک کینڈیڈیٹ کام کیا ہوا ہے، 7 سال میں نے کام کیا ہے، تو پارٹی کو یہ سپاہی کو یہ ضائع نہیں جو کرنا ٹک ٹو کے ملک سے غیر منصفانہ جو یہ فیصلے کیے گئے ہیں، یہ اس میں قصوروار آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کے اندر ہمارے کچھ کالی بھیڑیں موجود ہیں جو زمینی حقائق سے بے خبر ہیں، جو ڈرائنگ روم کی پالیٹکس پہ بلیو کرتے ہیں، جو ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے گٹھ جوڑ کرتے ہیں، گٹھ جوڑ کا یہ رزلٹ ہے۔ اگر زمینی حقائق کو مد نظر رکھا جاتا تو ٹکٹ مجھے اپنے یہاں حلقے میں ملنا چاہیے تھا۔ اچھا ملک صاحب، اس میں کتنی صداقت ہے کہ جو ٹکٹ ہیں وہ پیسوں کے ذریعے خریدے گئے؟ اس حوالے سے آپ کا میرے پاس اس کی کوئی ایویڈنس نہیں ہے، کوئی ثبوت نہیں ہے، میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن جو یہ ذمہ داروں کا کام ہے، جو خان صاحب کی ذمہ داری ہے کہ اگر کوئی ایسے الزامات یا ایسی باتیں سامنے آ رہی ہیں تو اس پہ تحقیق آخری پیغام جاتے جاتے دے جائیں کہ کوئی سنوائی نہ ہو سکی تو کیا آپ کا فائنل؟ دیکھیں، میں یہ سب جو ہمارا احتجاج ہے اس کو اس حد تک لے کے جائیں گے، جب ہمیں دیکھا کہ ہمیں سنوائی نہیں ہے تو پھر ہم اگلا لائے عمل اس کے بعد دیں گے۔ ملک صاحب، یہ ہے کہ آپ کے ماموں ہیں جن کو ٹکٹ ملا ہے اور ایف آئی آر بھی ان پہ نامزد مجرم ہیں، وہ ڈکلیئر ہو چکے ہیں۔ ہم نے یہ کبھی تاریخ میں نہیں دیکھا کہ کوئی ٹکٹ دے کے ریوائز کا آپشن ہو، کیونکہ پارلیمانی بورڈ بیٹھتا ہے، وہ بڑے لوگ ہیں۔ اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ فیصلہ جب ریوائز نہیں ہوگا تو آپ نے کون سا وہ آپشن ذہن میں رکھا ہوا کہ وہ سٹیپ آپ اٹھائیں گے؟ یہ میں نے بولا جی، میں ساتھیوں کے ساتھ پالیٹکس کرتا ہوں، اور یہاں پہ آپ نے ذکر کیا ملک ظفر صاحب کا ٹکٹ لینے کا، میرے وہ حقیقی ماموں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن میری لڑائی جو ہے وہ ظفر صاحب سے نہیں ہے۔ میری لڑائی اس امید سے، جو ہمیں امید دی گئی تھی، جو دلائی گئی تھی کہ تعلیم سے انصاف اس ملک میں عام ہوگا، میری لڑائی جو ہے وہ اس غیر منصفانہ فیصلے اور ان لوگوں سے ہے جنہوں نے یہ ایسے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے ایسے فیصلے کیے جو کہ زمینی حقائق کا جانے کے بعد بھی ٹکٹ آپ کو نہیں دیا جاتا اور ریویو کے بعد بھی ریورس نہیں ہوتا، تو یہ سمجھ لیا جائے کہ آپ آزاد حیثیت میں حلقے کی نمائندگی کریں؟ دیکھیں، آپشن ہم وہی بات ہے، ہم آپشن ہیں ہمارے پاس، ایسی بات نہیں ہے، ڈیفرنٹ آپشن پہ ہم جا سکتے ہیں، لیکن ہم نے پارٹی پالیسی کے تابع ہوتے ہوئے انشاءاللہ ہم نے خان کے ویژن کے مطابق انشاءاللہ اگر پارٹی آپ کو ایڈجسٹمنٹ دیتی ہے تو کہتی ہے کہ آپ ملک ظفر کی سپورٹ کریں، تو پھر کیا اگلا آپ کا؟ دیکھیں، جب مذاکرات ہوتے ہیں تو ہم اس میں دیکھتے ہیں نا، میں تو پہلے ہماری یہ ہے کہ اس فیصلہ جو ہے اس کو ہائر سطح پہ چیلنج، میں نے خان صاحب تک بھی اپروچ کرنے کی کوشش کر لی ہے، کیونکہ میری ایڈجسٹمنٹ، میں اگر سیاسی لینگویج بولوں تو میری ضرورت ہی نہیں ہے، میں کہتا ہوں میرے جوتے کی نوک پہ، میں یہ چاہتا ہوں کہ میں عوام کی طاقت کے ساتھ اسمبلی میں جاتا ہوں اور عوام کی آراء اور خواہشات کے مطابق ان کا واقع نمائندگی ادا کرتا ہوں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس پوزیشن میں ہے کہ اکیلے آزاد کشمیر میں حکومت بنائے گی یا کسی کے ساتھ اتحاد ممکن ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف بنا سکتی ہے حکومت، لیکن اس کے لیے بھی آپ کو پتہ ہے بہت ساری آپشن زیر غور ہیں، اور اس پہ میں ابھی حلقے پہ میرا فوکس ہے، میں حکومت بنانے کے آپ اس بارے سے کیا کہتے ہیں کہ کی طرف سے کوئی مثبت اشارہ دیا گیا تھا ٹکٹ کے حوالے سے؟ میری جس پارٹی فورم پہ ہائر فورم پہ بات ہوئی ہے تو میں نے اپنا جدھر بھی کام کاج شو کیا کہ میں نے اتنے عرصے سے کام کیا، بے لوس کام کیا ہے، تو مجھے ہمیشہ ہی صاحب نے کہا کہ آپ کو کون بائی پاس کر سکتا ہے، آپ تو ہارٹ فیوریٹ کینڈیڈیٹ ہیں۔ آپ کسی گروپ کا حصہ تو نہیں ہے تنویر الیاس؟ نہ، میں پی ٹی آئی گروپ کا حصہ ہوں۔ ملک صاحب، آخری سوال یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ آزاد حیثیت میں جا کے تحریک انصاف کے لوگوں نے الیکشن جیتے ہیں، تو ظاہر ہے جب آپ یہاں پہ اگر آزاد حیثیت کا جو ہے وہ آپ کے پاس آپشن نہ ہوا تو جو آپ کے کارکنان ہیں ان کا جو استحصال ہے اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ دیکھیں، یہ آپ کا سوال، لیکن میں اپنے کارکنان کے دفاع کا تیار کر چکا ہوں، میں نے یہ اب اپنی زیادہ طاقت سے انشاءاللہ میں نے سیاست کرنے کا تیار کر لیا کہ انشاءاللہ ہم زیادہ طاقت سے جائیں گے اور اپنے کارکنوں کے دفاع کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔